अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं खलील फरहाद। नेशनल व इंटरनेशनल खबरों की तफसील जानने के लिए वर्ल्ड न्यूज़ की शुरुआत करते हैं हेडलाइंस से। आज मैदान अरफात में हज का रुकन आज़म वक़ूफ़ अरफा अदा कर रहे हैं 20 लाख से ज़ायद आज़मीन। फिजा में लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदाएं, देखे जा रहे हैं रूह परवर मनासिर। सऊदी वज़ारत हज व उम्रा की आज़मीन हज को खुसूसी हिदायत। कहा, हज के कीमती लम्हात को तस्वीर वीडियोस बनाने और फजूल बातों में ना करें ज़ाय, अल्लाह से करें खुसूसी दुआएं। गजा पर इसराइल के हमले जारी, लेबनान से लगी सरहद पर भी बढ़ी कशीदगी। हिजबुल्लाह ने नॉर्थ इसराइल पर दागे दर्जनों रॉकेट्स, कोई जानी नुकसान नहीं। गलती से बनी है मोदी की नई हुकूमत, कभी भी गिर सकती है। कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे का दावा। कहा, मोदी जी को नहीं मिली अवाम की हिमायत। नरेंद्र मोदी को अपने नए दौरे इख्तिदार में करना पड़ सकता है शदीद मुश्किलात का सामना। फूट का शिकार हुई एनडीए। अब ओम प्रकाश राजभर ने भी कहा, जनता ने मोदी और योगी को कर दिया रिजेक्ट। और रियासत सिक्किम में कुदरत का कहर, बारिश और लैंडस्लाइडिंग से 9 की मौत, 1200 से ज्यादा टूरिस्ट फंसे, हालात संगीन। ये हेडलाइंस, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। 20 लाख से ज्यादा आज़मीन आज मैदान अरफात में हज का रुकन आज़म अदा कर रहे हैं। हज के रुकन आज़म अरफा की अदायगी के लिए लाखों आज़मीन मैदान अरफात पहुंच गए हैं, जहां उन्होंने ज़ोहर और असर की नमाज़ें क़सर व जमा की सूरत में अदा की और खुतबा हज सुना। मस्जिद निमरा में खुतबा हज दिया जा रहा है। मस्जिदुल हराम के इमाम व खतीब शेख माहिर हमद अल-माक़ली ने खुतबा हज दिया है, जिसे उर्दू समेत 50 मुख्तलिफ ज़बानों में टेलीकास्ट किया जा रहा है। हुजाज सारा दिन मैदान अरफात में इबादत और दुआएं करते गुजारेंगे। अरफात में हज का खुतबा सुनने के बाद ज़ोहर और असर की नमाज मिलाकर अदा की जा रही है। मगरिब से कबल हुजाज कराम मुज़दलिफ़ा की तरफ रवाना होंगे और वहां मगरिब और इशा की नमाज इकट्ठी पढ़ेंगे। मुज़दलिफ़ा में हुजाज कराम रमी जमरात के लिए कंकरियां इकट्ठी करेंगे। इसके बाद अगले दिन यानी इतवार की सुबह हुजाज कराम वापस मिना रवाना होंगे और रमी जमरात करेंगे, जिसके बाद कुर्बानी की जाएगी और आज़मीन का फरीज़ हज मुकम्मल हो जाएगा। हज के आगाज़ के मौके पर सऊदी वज़ारत हज व उम्रा ने आज़मीन हज से कहा है कि वो हज के कीमती लम्हात को तस्वीर वीडियोस बनाने और फजूल बातों में ज़ाय ना करें और इन नादिर लम्हात में अल्लाह की रज़ा के हुसूल के लिए कोशा रहें और दुआओं का खुसूसी एहतमाम करें। वज़ारत हज व उम्रा ने अपने एक्स अकाउंट पर कहा है कि मस्जिदुल हरम में ज़्यादा वक्त इबादत में गुजारा जाए, अल्लाह से रहम व करम की दुआएं, नेज़ नमाज व तस्बीह का एहतमाम करें, क्योंकि ये वक्त सबसे अहम है। वज़ारत ने आज़मीन हज से ये भी कहा कि इन लम्हात की कदर करें, खाना काबा में अपना कीमती वक्त दुआएं करने में गुजारें, फ़ोटो और वीडियोग्राफी में मसरूफ़ होकर इन कीमती लम्हात को ज़ाय ना करें। इजरायली फोर्सेस गजा की पट्टी में कत्लेआम कर रही है और काबिज इसराइली बेसरो सामान फ़लस्तीनियों की हिजरत के बाद खाली होने वाले इलाकों पर नजरें गाड़े हुए हैं। दरअसल इसराइल के इंतहाई दाएं बाजू के हामी नेशनल सिक्योरिटी के मिनिस्टर इतमार बिन गवेर ने मकबूजा मशरक़ी अल-कुद्स में काबिज इसराइलियों के इज्तिमा से खिताब में कहा है कि इसराइलियों को पूरे गजा में घुस जाना चाहिए। बिन गवेर ने कहा कि फ़लस्तीनियों को भूखा प्यासा रख कर और नक्ल मकानी की हौसला अफजाई करके इलाके में नस्ली सफाई की जानी चाहिए। फ़लस्तीनियों के घरों के मलबे पर सिर्फ इसराइली काबिज़ों के मकानात तामीर किए जाने चाहिए। वाज़ेह है कि इतमार बिन गवेर को पुलिस की निगरानी में और यहूदी काबिज़ों के हमरा मस्जिद अक्सा पर धावों की वजह से पहचाना जाता है। यही नहीं, वह इसराइली जेलों में हुजूम में कमी के लिए फ़लस्तीनियों को कत्ल करने का मशवरा भी दे चुके हैं। באנו עכשיו דרך שער שכם, בואכה הכותל, בואכה הר הבית,
אין מקום בעזה שאין בו תמונה של הר הבית ושל ירושלים. ואנחנו מכאן אומרים לחמאס, ירושלים שלנו, שער שכם שלנו, הר הבית שלנו. העם הזה הוא עם חזק, ואנחנו יודעים שאנחנו רוצים ניצחון, ניצחון, ניצחון. गजा में जंगबंदी की कोशिशें बदस्तूर तातुल का शिकार हैं, जबकि इसराइली दिफाई अफवाज गजा पर हमले जारी रखे हुए हैं। उधर लेबनान से मुत्तसिल इसराइली सरहदों पर भी कशीदगी बढ़ती जा रही है। यानी शाहिदीन ने बताया है कि गजा पट्टी के मुख्तलिफ हिस्सों, खास तौर पर सेंट्रल इलाकों में सुबह सवेरे मुतअद्दिद हमले किए गए, जबकि वस्ती शहर देर अल-बलाह में वाक़े अल-अक़सा शुहदा अस्पताल में एक 11 साला बच्चे की लाश मुंतकिल की गई है, जो अल-ब्रेज में वाक़े एक पनाहगज़ीन कैंप पर बमबारी के नतीजे में मारा गया था। उधर इसराइली फ़ौज ने कहा है कि वस्ती गजा में कार्रवाइयाँ जारी हैं। बताया गया है कि जंगी तैयारों ने जैतून के इलाके में अस्करियत पसंदों के एक सेल और फौजी ढांचे को निशाना बनाया। इस दौरान फ़लस्तीनी मज़ाहमती तहरीक हमास के अस्करी विंग अल-क़स्साम ब्रिगेड ने इसराइल की जानिब से बमबारी में मज़ीद 2 इसराइली यरगमालियों के हलाक हो जाने की इत्तला दी है। अल-क़स्साम ब्रिगेड के मुताबिक ये दोनों यरगमाली पिछले दिनों गजा में बमबारी के नतीजे में ज़ख्मी हो गए थे। बढ़ती कशीदगी के दरमियान हिज़्बुल्लाह की जानिब से इसराइल के शुमाली हिस्सों में सिलसिलावार दर्जनों रॉकेट या मिसाइल दागे गए हैं। इसराइल की इमरजेंसी सर्विसेज ने बताया है कि जुमा के रोज़ शुमाली इसराइल के इलाके में ज़बरदस्त फायरिंग की इत्तलात मौसूल हुई हैं। फायरिंग का सिलसिला उस वक्त शुरू हुआ जब साउथ लेबनान से इसराइल के सरहदी कस्बे किर्यात शेमोना पर दर्जनों मिसाइलों से बारिश की गई। इसराइली फौजी बयान के मुताबिक इस वाक़े के बाद नॉर्थ इसराइल में खतरे के सायरन बजाए गए, जबकि इमरजेंसी टीमों ने फायरिंग की जद में आने वाले इलाके की तलाशी ली, जिसके दौरान मालूम हुआ कि फायरिंग से कुछ इमलाक को नुकसान पहुंचा है। बड़े पैमाने पर आग लग गई है, जबकि किसी जानी नुकसान की इत्तला नहीं मिली है। अमेरिकी फ़ौज ने कहा है कि खलीज अदन में एक माल बरदार बहरी जहाज़ पर हौसियों की तरफ से दागे गए मिसाइलों के नतीजे में एक अमेरिकन सिविलियन सेलर शदीद ज़ख्मी हो गया है। अमेरिकी फ़ौज के सेंट्रल कमांड सेंटकॉम का कहना है कि खलीज अदन में एक माल बरदार बहरी जहाज़ पर यमन में हौसी बागियों ने 2 क्रूज़ मिसाइलों से हमले किए, जिसके नतीजे में एक अमेरिकी सेलर शदीद ज़ख्मी हो गया। सेंटकॉम ने अपने एक बयान में कहा है कि जख्मी कारकुन को इलाज के लिए एक दूसरे बहरी जहाज पर पहुंचा दिया गया है। अफगानिस्तान में अक़वाम मुत्तहिदा की इमदादी मिशन यानी UNAMA के सरबराह मालिक सिज़र ने तालिबान हुकूमत से लड़कियों की तालीम और ख़वातीन की मुलाजिमतों पर आयद पाबंदियों को नरम करने का मुतालबा किया है। ज़राए के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा के मिशन के सरबराह ने तालिबान की जानिब से अफ़गान ख़वातीन को पासपोर्ट, इमिग्रेशन, सेहत की देखभाल और ज़राअत के सरकारी शोबों में मुलाजिमतों की इजाज़त देने को खुशाइंद करार दिया है। ताहम अक़वाम मुत्तहिदा के मिशन के सरबराह ने यह मुतालबा भी किया कि दिगर सरकारी शोबों और निजी दफातर में भी ख़वातीन की मुलाजिमतों पर आयद पाबंदियों को ख़त्म किया जाए। इसी तरह लड़कियों के सेकेंडरी स्कूल्स पर भी पाबंदी उठा ली जाए। यूक्रेन में जंग रोकने और अमन कायम करने के लिए आखिरकार रूस ने अपनी शराइत का ऐलान कर दिया है। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने दारुल हुकूमत मॉस्को में रूसी वज़ारत ख़ारजा के आला हुकाम की शिरकत से मुनक़दा इजलास में शिरकत की। स्विट्ज़रलैंड यूक्रेन अमन सरबराही इजलास के बारे में बात करते हुए उन्होंने कहा कि हमें स्विट्ज़रलैंड इजलास में मदऊ नहीं किया गया।
روس سے الگ تھلگ اور ہمارے ساتھ کھلے اور ذمہ دارانہ مذاکرات شروع کیے بغیر یوکرین اور یورپ کی سلامتی کا حل تلاش کرنا ناممکن ہے۔ صدر پوتن نے کہا کہ یوکرینی یونٹوں کے ڈونیٹسک، لوہانسک، خیرسون اور زاپوریزیا سے نکلنے اور یوکرین کے نیٹو رکنیت کی خواہش سے باز آنے کی صورت میں اس کے ساتھ مذاکرات شروع کیے جا سکتے ہیں۔ بلیٹن میں خبروں کا سلسلہ لگاتار یوں جاری رہے گا۔ فی الحال رکتے ہیں چھوٹے سے بریک کے لیے۔ بریک کے بعد آگے بڑھتے ہیں اور اب دیکھتے ہیں اہم نیشنل نیوز۔ کانگریس صدر ملکارجن کھڑگے نے پی ایم مودی پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ مرکز میں این ڈی اے حکومت غلطی سے بنی ہے اور وہ کبھی بھی گر سکتی ہے۔ بتا دیں کہ لوک سبھا الیکشن میں بی جے پی کو مجموعی طور پر 240 سیٹیں ملی ہیں، جو اکثریت کے لیے ضروری 272 کے فگر سے کم ہے۔ حالانکہ الیکشن سے پہلے تیار این ڈی اے کو مکمل اکثریت ملی ہے۔ کھڑگے نے کہا کہ پی ایم مودی کے پاس عوامی مینڈیٹ نہیں ہے، یہ نان میجورٹی حکومت ہے، یہ سرکار کبھی بھی گر سکتی ہے۔ ہم چاہتے ہیں یہ چلتی رہے، ملک کے لیے یہ اچھا ہو، ہمیں ملک کو مضبوط بنانے کے لیے مل کر کام کرنا چاہیے، لیکن ہمارے وزیر اعظم کی عادت ہے کہ وہ کسی چیز کو چلنے نہیں دیتے، لیکن ہم دیش کو مضبوط بنانے کے لیے تعاون کریں گے۔ این ڈی اے الائنس کا حصہ رہے اوم پرکاش راج بھر بھی اب مودی اور یوگی کے مخالف ہو گئے ہیں۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ این ڈی اے پھوٹ کا شکار ہو گئی ہے۔ دراصل میڈیا میں اوم پرکاش راج بھر کا ایک ویڈیو وائرل ہو رہا ہے، جس میں وہ کہتے نظر آ رہے ہیں کہ جنتا نے مودی اور عوام کو ریجیکٹ کر دیا ہے اور ان کے کچھ ہی دن بچے ہیں۔ جہاں جو لڑا اس کو ووٹ دیا، اور گٹھ کے تمام پارٹیوں کے نیتا گٹھ دھرم نبھانا نہیں جانتے، ایسا دھرم نہیں جانتے۔ ایک نیتا کا نردیش ہمارے ہوا، ہم لوگوں نے اکثر سے اس کا پالن کیا اور مودی جی کو نکار دیا، یوگی جی کو نکار دیا۔ ایسے لوگوں کو بھی ہم دوائی کرنے جا رہے ہیں، جو لوگ بھاشن تو بڑا اچھے دار مانتے تھے اور گاڑی میں بیٹھ کے اپنے لوگوں سے کہتے تھے کہ نہیں نہیں ادھر نہیں ادھر ووٹ دے ہوئے۔ ابھی تو سرکار 3 سال رہے گی نا، اور تب تک ہم لوگ وہ پاور بنا لیں گے کہ بھارتی جنتا پارٹی سے اور سیٹ لے لیں گے۔ مرکز میں بی جے پی کے دوبارہ اقتدار میں آتے ہی نفرت کے پجاریوں کے حوصلے پھر سے بلند ہونے لگے ہیں۔ اب ایودھیا میں ایک نام نہاد سنت نے لو جہاد پر شرانگیز اور متنازع بیان دیا ہے۔ حالانکہ جیسے ہی اس کا متنازع بیان والا پوسٹ وائرل ہوا اور وہ یو پی پولیس تک پہنچا تو اس نے اپنا پوسٹ ڈیلیٹ کر دیا، مگر تب تک یہ پوسٹ کافی شیئر کیا گیا۔ پوسٹ دیکھنے کے بعد مسلم کمیونٹی کے کئی لوگ بری طرح بھڑک گئے۔ دراصل ایودھیا میں راجو داس، جو خود کو سنت اور پجاری بتاتا ہے، اس نے ایک شرمناک تصویر کے ساتھ ایک پوسٹ لکھا کہ جب ہندو لڑکیاں مسلم سے نکاح کر سکتی ہیں تو مسلم لڑکیوں کو بھی ہندو لڑکوں سے شادی کرنا چاہیے، تاکہ مسلم لڑکیاں 3 طلاق اور حلالہ سے آزاد ہو کر آزادی سے اپنی زندگی خوشی خوشی جئیں۔ اس پوسٹ کو فیکٹ چیکر محمد زبیر نے ایودھیا پولیس، یو پی پولیس کو ٹیگ کرتے ہوئے لکھا کہ برائے مہربانی اس طرح کے اشتعال انگیز پوسٹ پر ایکشن لیں جس میں مسلم خواتین کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ یہ ایودھیا کے مہنت راجو داس کا آفیشیل اکاؤنٹ ہے۔ عام آدمی پارٹی لیڈر دلیپ پانڈے نے پریس کانفرنس میں دعویٰ کیا کہ دلی میں پانی کی کمی پر کچھ لوگ گندی سیاست کر رہے ہیں۔ دلی میں پانی کے پروڈکشن نہ ہو پانے کی استھتی میں جو دلی کی جنتا دکھی ہے، پریشان ہے، دربھاگیہ پورن ہے کہ کچھ لوگ اس پر راجنیتی بھی کر پا رہے ہیں۔ اسی بات کو دھیان میں رکھتے ہوئے یہ جو سچویشن ہے دلی میں، اس پرستھتی کو دھیان میں رکھتے ہوئے حال ہی میں اپوائنٹ کیے گئے کیندر کی سرکار کے جو ماننیہ جل شکتی منتری مہودے ہیں سی آر پاٹل صاحب، ہم سب دلی کے ودھایکوں کی طرف سے آج انہیں ایک پتر لکھ کر یہ نویدن کر رہے ہیں یا آگرہ کر رہے ہیں
کہ یہ انٹر اسٹیٹ کوآرڈینیشن کی ذمہ داری اگر آپ کا منترالیہ اٹھا لے, کیندر کی سرکار اٹھا لے, تو اس بھیشن گرمی میں دلی کے اوپر منڈراتے جل سنکٹ کے بادل چھٹ سکتے ہیں. نارتھ سکم کے منگن ضلع میں لگاتار بارش سے بڑے پیمانے پر ہوئی لینڈ سلائیڈنگ کی وجہ سے 15 غیر ملکی ٹورسٹ سمیت 1200 سے زیادہ سیاح پھنس گئے ہیں. ایک عہدیدار نے کل جمعہ کو یہ معلومات دی تھی. لینڈ سلائیڈنگ اور بھاری بارش کی وجہ سے پہاڑی ریاست میں 9 لوگوں کی موت بھی ہو گئی ہے. جائیداد کو بھی کافی نقصان پہنچا ہے, جبکہ کئی علاقوں میں سڑک سے رابطہ کٹ گیا, جبکہ بجلی اور کھانے پینے کی سپلائی اور موبائل نیٹ ورک بری طرح متاثر ہوئے ہیں. पुरा टाटा झुन्डिरहेछ, बाटो बन्द भएर माथिदेखि पुरा ढुङ्गा पानी आएर चाहिँ टाटा चाहिँ तपाईँको पल्टिनै आँटेको छ. अब यो सानो ढुङ्गाले थामेको छ. अब यो ढुङ्गा गयो भने चाहिँ टाटा चाहिँ यहाँदेखि पल्टिने चाहिँ तिनचेक खोलाको हालत यस्तो छ. तपाईँहरू अहिले नआइदिनु. اور اب آخر میں ہیڈ لائنز پر ڈالتے ہیں ایک اور نظر. آج میدان عرفات میں حج کا رکن اعظم وقوف عرفہ ادا کر رہے ہیں 20 لاکھ سے زائد عازمین. فضا میں لبیک اللہم لبیک کی صدائیں, دیکھے جا رہے ہیں روح پرور مناظر. سعودی وزارت حج و عمرہ کی عازمین حج کو خصوصی ہدایت. کہا حج کے قیمتی لمحات کو تصاویر ویڈیوز بنانے اور فضول باتوں میں نہ کریں ضائع, اللہ سے کریں خصوصی دعائیں. غزہ پر اسرائیل کے حملے جاری, لبنان سے لگی سرحد پر بھی بڑھی کشیدگی. حزب اللہ نے نارتھ اسرائیل پر داغے درجنوں راکٹس, کوئی جانی نقصان نہیں. غلطی سے بنی ہے مودی کی نئی حکومت, کبھی بھی گر سکتی ہے. کانگریس صدر ملک ارجن کھڑگے کا دعویٰ, کہا مودی جی کو نہیں ملی عوام کی حمایت. نریندر مودی کو اپنے نئے دور اقتدار میں کرنا پڑ سکتا ہے شدید مشکلات کا سامنا, پھوٹ کا شکار ہوئی NDA. اب اوم پرکاش راج بھر نے بھی کہا جنتا نے مودی اور یوگی کو کر دیا ریجیکٹ. اور ریاست سکم میں قدرت کا قہر, بارش اور لینڈ سلائیڈنگ سے 9 کی موت, 1200 سے زیادہ ٹورسٹ پھنسے, حالات سنگین. ورلڈ نیوز میں ابھی آپ نے دیکھی اب تک کی اہم نیشنل و انٹرنیشنل نیوز. مزید تازہ ترین اپڈیٹس اور دلچسپ پروگرامز کے لیے دیکھتے رہیے BPN چینل.